गुड इवनिंग, मैं हूं आपकी होस्ट सानिया और आज है हमारे ऑडिशंस राउंड और हमारे पास बहुत सारे पार्टिसिपेंट मौजूद हैं जो कि बताना चाहते हैं कि वो कितना जानते हैं। हम कोशिश करेंगे जानने की कि वो कितना जानते हैं। आपका नाम? रुमेला रॉजर। क्या मसरूफियात हैं आपकी? हाउसवाइफ, और आपको मालूम है कि हाउसवाइफ की जो जॉब होती है वो फुल टाइम ड्यूटी होती है। इस क्वारंटाइन में तो आई थिंक बहुत ज़्यादा टेंशन देनी होगी, बच्चे भी घर पे हैं और सब कुछ। हाँ, वाकई में इन दिनों के दौरान जो है वो ज़्यादातर खाने पीने की फरमाइशें आती रहती है बच्चों की, बस यही ज़्यादा। तैयारी वगैरह की है ऑडिशंस की? तैयारी जहाँ घर के सारे काम हैं तो ये तैयारी भी जो है मेरी साथ साथ ही हो रही है, क्योंकि जब से फादर राइन का ये प्रोग्राम का मैंने सुना उस वक्त से ही जो है ना कुछ ना कुछ मैं सर्च करती रहे। हालांकि कलाम मुक़द्दस तो बहुत दफ़ा पढ़ते हैं हम, ठीक है ना, और मैं लेक्चर ग्रुप में भी थी, क्वायर में भी थी, तो ये है कि हमने काफ़ी लेक्चर के बारे में, लेकिन यह है कि वो बस पढ़ लिया लेकिन सीखने का इतना टाइम नहीं लगा। लेकिन जब से ये प्रोग्राम शुरू हुआ ना तो उस वक्त से ज़्यादा जानना चाहते भी हैं और कोशिश भी करें कि इसमें कामयाब भी हों। इस मसरूफियात में जैसे आपने बताया, तो क्या कहते हैं, बाइबल वगैरह पढ़ रही हैं आप? बाइबल हमारी रूटीन की है। मैं और मेरे हस्बैंड दोनों जो है शाम में रोज़री भी पढ़ते हैं अपनी, और बाइबल भी हम साथ ही इकट्ठे पढ़ते हैं। पहले हमने शुरू किया था, लेकिन आपको पता है मसरूफियत की वजह से फिर बीच में हमने छोड़ दिया था। लेकिन तकरीबन ये साल शुरू होने से ही फिर हमने वापस से आगाज़ किया है, पैदाइश की किताब से ही हमने शुरू किया है। तो अभी आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते हैं। अब यह है कि पहले तो हम ऐसे ही पढ़ लेते थे, लेकिन अब समझ के पढ़ते हैं उसको, कुछ ना कुछ उसमें से पॉइंट निकालते हैं, उसको सीखते हैं बातों को ना, इस तरीके से। वैसे कौन से पैरिश से हैं आप? मैं सेंट जॉन्स पैरिश से ताल्लुक़ है मेरा। सेंट जॉन्स पैरिश से। चले, हमारी बेस्ट विशेज़ आपके साथ हैं कि आप क्लियर हो जाए। थैंक यू। थैंक यू। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग सर। गुड न्यूज़ कैथलिक टीवी के प्रोग्राम आप कितना जानते हैं में आपको खुशामदीद। थैंक यू। बाजी, आपका क्या नाम है? रुमेला रॉजर। रुमेला रॉजर। और आपका ताल्लुक़ किस पैरिश से है? सेंट जॉन्स पैरिश, ड्रिग रोड से। सेंट जॉन्स पैरिश, ड्रिग रोड से। आप इस प्रोग्राम में क्यों आई? बस जब से ये प्रोग्राम मैंने देखा है, सुना है ना, तो उस वक्त से डेली उसी दिन से मैं बाइबल मुक़द्दस को जानना चाह रही थी और समझना चाह रही थी, और चाह रही थी कि मैं भी इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करूं और वसीला बनूं दूसरों के लिए। जैसे अंजील की मुनादी की जाती है, वैसे ही हम बाइबल मुक़द्दस की मुनादी के लिए इस प्रोग्राम के वसीले से जो है इस प्रोग्राम में शरीक हुआ। बहुत अच्छा। आप जानती हैं कि ये क्वालिफाइंग राउंड में हम आपसे 10 सवालात पूछते हैं जी। तो आप तैयार हैं? जी। पहला सवाल, कौन से मुक़द्दस पापाई नुमाइंदों के मुरब्बी माने जाते हैं? ये मैंने नहीं पढ़ा, सॉरी। ठीक है, कोई बात नहीं। आपसे दूसरा सवाल, कलाम मुक़द्दस की पहली 3 किताबों के नाम तरतीबवार बताइए। तकवीन, खरूज, अहबार। जवाब ठीक है। अगला सवाल, मूसा को जो 2 तख्तियों पर अहकाम दिए गए, वो 2 तख्तियाँ किस बात की नुमाइंदगी करती हैं? वापस से रिपीट करेंगे? मूसा को खुदा ने 10 अहकाम दिए, 2 तख्तियों पर लिखे हुए थे, ठीक। 2 टैबलेट्स थी। ठीक। तो वो 2 टैबलेट्स किन बातों को जाहिर करती हैं? उसमें शरीयत लिखी हुई थी, अहकाम 10 अहकाम दिए गए थे, वो लिखे हुए थे, और बनी इसराइल की कौम के लिए। ठीक है। नहीं, उन 2 तख्तियों की कुछ ना कुछ अलामत तो है, अब वो बताइए। चलिए, आपका जवाब ठीक नहीं है।
زبوروں کی تعداد کتنی ہے؟ 150. آپ سے سوال کہ 4 اناجیل کے نام بتائیے. مقدس متی، مقدس مرکز، مقدس لوکا، مقدس یوحنا. ٹھیک ہے، جواب ٹھیک ہے. اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ کلام مقدس میں کس کتاب کو مکاشفائی کتاب کہا جاتا ہے؟ پرانے عہد نامے میں کس کتاب کو مکاشفائی کتاب کہا جاتا ہے؟ پرانے عہد نامہ میں. یعنی جیسی علامتیں مکاشفہ میں درج ہیں ویسی ہی اس کتاب میں بھی درج ہیں. نہایت آسان سا ہے، آپ سوچیں گی جواب ملے گا. دانیل. دانیال، جواب ٹھیک ہے. اگلا سوال کہ داؤد کے والد کا نام بتائیے. داؤد کے والد کا نام یسی. یسی، جواب ٹھیک ہے. بائبل مقدس کا لاطینی زبان میں ترجمہ کس نے کیا؟ 8واں سوال کہ لاطینی زبان کا ترجمہ یہ کیا ہے؟ مقدس جیروم نے. مقدس جیروم نے، جواب ٹھیک ہے. مقدس شمعون غیور، اس رسول کے لیے کلیسیا میں کون سی علامت استعمال کی جاتی ہے؟ شمعون کے نام سے. جی جی. کھلی کتاب اور اس پہ مچھلی. آپ کا جواب ٹھیک ہے. آپ سے 10واں اور آخری سوال کہ خدا کی جانب سے انسان کو پوچھا گیا پہلا سوال کیا تھا؟ خدا کی جانب سے انسان کو پوچھا گیا پہلا سوال کیا تھا؟ باغ عدن میں جب خدا آدم کو اور ہوا کو ڈھونڈ رہا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ اے آدم تو کہاں ہے؟ تو کہاں ہے. ٹھیک ہے، جواب ٹھیک ہوا. خدا کی طرف سے پوچھا گیا سوال یہ تھا کہ اے آدم تو کہاں ہے. بہت شکریہ. آپ سے 10 سوالات پوچھے گئے، آپ نے اچھا مقابلے میں حصہ لیا. نتائج پر ہم آپ کو تھوڑی دیر میں بتا دیں گے. شکریہ. تھینک یو. آپ کا نام؟ البینا جوزف. البینا جوزف. کون سے پیرس سے آپ؟ سینٹ پالس. سینٹ پالس پیرس، سیم پیرس. کیا مصروفیات ہیں ابھی آپ کی؟ اس فی الحال تو عید کی چھٹیاں تو وہ انجوائے کر رہے ہیں. تیاری کی ہے؟ یس. ایک اندازے کے مطابق آڈیشنز بھی پتہ چل گئے ہیں، ایپیسوڈ بھی پتہ چل گیا، اس حوالے سے تیاری کی ہے؟ کیونکہ اس کے اکارڈنگ تیاری کی ہوگی، تو نروس ہیں یا نہیں؟ اتنا نروس نہیں ہوں بٹ اٹس اوکے. آئی تھنک آئی بلیو ان مائی سیلف اینڈ آئی تھنک آئی کین ڈو اٹ. یو کین. ہماری بیسٹ وشز آپ کے ساتھ ہیں کہ آپ اچھے سے اچھا پرفارم کریں اور آپ سلیکٹ ہو جائیں. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. گڈ ایوننگ. گڈ ایوننگ ماسٹر جی. گڈ ایوننگ. کیا حال ہے بہن؟ ٹھیک ماسٹر، آپ کیسے ہیں؟ خدا کا شکر. کیا نام ہے بہن آپ کا؟ البینا جوزف. البینا جوزف. اور کس پیرس سے آپ کا تعلق ہے؟ سینٹ پالس. سینٹ پالس پیرس سے. گڈ نیوز کیتھولک ٹی وی کے پروگرام آپ کتنا جانتے ہیں میں آپ کو خوش آمدید. تھینک یو. آپ نے پچھلے پروگرامز دیکھے اور آپ کو قوانین کا پتہ ہی ہے کہ ہم پہلے مرحلے میں آپ سے 10 سوالات پوچھیں گے اور آپ کے پاس سوچنے کے لیے 20 سیکنڈ کا وقت ہے. سوچ سمجھ کر جواب دیجیے. تیاری ہے؟ جی. سوال شروع کریں؟ جی. شاباش. نہایت ہی آسان سوال کہ تیتس کی کلیسیا کہاں واقع ہے؟ تیتس کی کلیسیا تیتس جس کے نام جی. خط لکھا، اس کی کلیسیا کہاں واقع ہے؟ عراق، ایران، سمویئر، مصر کے قریب، گریس. چلیے آپ کا جواب غلط ہوا. تیتس کلیسیا کا نام نہیں بلکہ یہ ایک شخص تھا جس کو پولس رسول نے خط لکھا تھا. جی. تو پولس رسول کے کچھ خطوط ایسے ہیں جو جو کلیسیاؤں شخص کے کے نام نام ہیں ہیں. اور کچھ جی. خطوط ایسے ہیں جو اشخاص کے نام لکھے گئے. تو تیتس یا ٹائٹس وہ شخص تھا جس کو پولس رسول نے خط لکھا. تو یوں سوچ سمجھ کے دیکھیے جواب دیجیے. تو پہلا جواب آپ کا ٹھیک نہیں ہوا. اوکے.
چلیے آپ سے نہایت آسان سوال. آپ جانتی ہیں کہ آپ کے آرچ ڈائسس کراچی میں جو سب سے بڑی انتظامی شخصیت ہیں وہ کون ہیں؟ جی. نام بتائیے. His Eminence Bishop Joseph Coates. جواب ٹھیک تسلیم کیا جاتا ہے. کارڈینل جوزف کوٹس جی. ان کا درجہ کارڈینل کارڈینل جی. جواب درست تسلیم کیا جاتا ہے. نہایت آسان سا سوال ہے کہ مقدس پولس رسول کا تبدیلی مذہب جو ہے ایمان کو قبول کرنے کا دن کس تاریخ کو منایا جاتا ہے؟ His conversion, feast of his conversion is on 24th of January. پکی بات؟ جی ہاں. سوچ لیجئے. جی. سوچ کے جواب ہے؟ جی 24th of January. تو پھر جواب درست ہوا. اگلا سوال نہایت آسان. سوالات بہت آسان ہیں, بس تھوڑا سا ذہن لڑانے کی دیر ہے. جی. چند اشارے دوں گا, ان اشاروں سے آپ نے جگہ پہچاننی ہے. باغ, درمیان میں 2 درخت اور 4 سروں والا دریا. باغ, درمیان میں 2 درخت اور 4 شاخوں والا دریا. صحیح. اس کا ذکر حزقیال نبی کی کتاب میں, پر جگہ میرے کو صحیح طریقے سے یاد نہیں. 4 دریاؤں کا ذکر جو ہے وہ حزقیال نبی کی کتاب میں جب وہ رویا دیکھتے ہیں. لیکن چلیے آپ کا جواب غلط ہوا. یہ باغ عدن ہے جہاں 2 درخت ہیں, شجر حیات اور نیک اور بد کی پہچان کا درخت, لیکن اور ایک دریا جس کے 4 منہ ہیں, دجلہ, فرات, جیہون اور فیسون. اوکے. ٹھیک, جواب ٹھیک نہیں ہے. نہایت آسان, پلیز سوچیے, آپ کا جواب درست مل جائے گا. اگلا سوال آپ سے, جب اسم نویسی ہو رہی تھی تو مریم اور یوسف کہاں گئے؟ مصر کو ہجرت کی تھی. البینہ سوچ سمجھ کے جواب دیا کریں. سوال ہے اسم نویسی کا وقت. سینسس, ایٹ دا ٹائم آف Yes. سینسس, رائٹ؟ یس. تو کہاں گئے؟ مصر میں. جواب آپ کا غلط ہے. یہودا کے شہر بیت لحم میں. وہ تو خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے بعد مصر کو گئے تھے, جب فرشتے نے کہا تھا کہ یہاں سے چلے جاؤ. اچھا. تو آپ کا جواب ٹھیک نہیں ہے. البینہ آپ سے 6واں سوال کہ مقدس پولس رسول جب وہ تبدیل ہوئے تو اس وقت وہ کسی شہر کی طرف جاتے تھے, اس شہر کا نام ڈمیسکس. دمشقس. جواب ٹھیک ہے. دمشق. بائبل مقدس میں رات کے دوسرے پہر سے کیا مراد ہے؟ رات کے دوسرے پہر. نہیں پتا. نہیں. رات کے دوسرے پہر سے مراد ہے رات 9 بجے سے رات 12 بجے تک. ٹھیک. آپ سے ایک اور سوال کہ 31 مئی کو مقدسہ مریم کی کون سی عید منائی جاتی ہے؟ 31st May is a feast of the visitation. فیسٹ آف دا وزیٹیشن. جواب ٹھیک ہے, ملاقات کی عید. آپ کا تعلق چونکہ سینٹ پالس پیرش سے, ایک اور سوال سینٹ پالس کے حوالے سے کہ سینٹ پالس کی شہادت کیسے ہوئی؟ ان کا سر قلم کیا گیا تھا. ان کا سر قلم, رومی شہادت ان کو مطلب کہ دی گئی تھی, جس میں سر قلم تھا اور 3 بار ان کا سر ٹپکا تھا روم میں. بالکل ٹھیک, آپ کا جواب ٹھیک ہوا. اور آپ سے آخری سوال, بائبل مقدس میں درہم سے کیا مراد ہے؟ 1 تولہ چاندی. 1 تولہ چاندی. جی. آپ کا جواب غلط ہوا, تقریباً 1 گرام چاندی. 1 گرام چاندی. ٹھیک ہے, وہ مسکال ہوتا ہے. اوکے. ٹھیک, جو اس سے بڑا وزن ہے
لیکن ग्राम। दिरहम छोटा होता है. ओके, ठीक, तो यूँ आपसे 10 सवालात पूछे गए. बहुत शुक्रिया. आपको थोड़ी देर बाद हम आपके नताइज से आगाह कर देंगे. सही है. थैंक यू शाबाश. मास्टर. आपका नाम? कैरल, कौन से पेरिस से हैं आप? सेंट पॉल्स पैरिश। ऑडिशंस का ख्याल कैसे आया? जब बाबा ने बताया कि ऑडिशंस होंगे तो मुझे था कि मैं इसमें पार्टिसिपेट करूं और मुझे वो बाइबल जो है वो मुझे मिले। तैयारी वगैरह की है इसकी? जी, नर्वस हैं थोड़े या नहीं? नर्वस तो मैं हूँ। क्या लगता है क्लियर हो जाएगा या नहीं? इसका तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं अपनी तरफ से बेस्ट दूँगी। चले, हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ है कैरल. बेस्ट ऑफ लक. थैंक यू। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग. क्या हाल है बहन आपके? ठीक हूँ। क्या नाम आप? कैरल शहजाद, कैरल शहजाद. कहाँ से आपका ताल्लुक़ है? सेंट पॉल्स पैरिश। सेंट पॉल्स पेरिस से. लगता आप पढ़ती हैं. जी, कौन सी क्लास में? 7। एक्सीलेंट. ये तो बहुत अच्छी बात. तो फिर आपने क्यों इस बड़े मुकाबले में हिस्सा लेने का सोचा? आप तो बहुत छोटी हैं. बस मुझे ये शौक़ था कि मैं इस प्रोग्राम में आऊँ। प्रोग्राम में आऊँ. चलो, ये तो बहुत अच्छा. भाई बहुत खुशी कि आपने हिम्मत की और इस प्रोग्राम के लिए आई. तो आपको गुड न्यूज़ कैथोलिक टीवी के प्रोग्राम आप कितना जानते हैं में खुश आमदीद. कैरल, 10 सवालात पूछे जाएंगे. जी, नहायत आसान सवाल है, लॉजिकल हैं. गौर से आप उनको थोड़ा सा सोचेंगी तो यकीनन उनके जवाब मिल जाएंगे. जी, जल्दी नहीं करनी, सोच समझकर जवाब देना है. ठीक है? तैयार? जी, शुरू करें. जी, चलिए. रोज़री पढ़ती हैं? जी। आज कौन से भेद हैं? आज क्या डे है? आज कौन से भेद हैं? एक मिनट, आज क्या डे है? आज है थर्सडे, वेडनेसडे, आज डे क्या था? ट्यूसडे। आज नूर के। फिर इसका मतलब रोज़री नहीं पढ़ती हैं. मैं पढ़ती हूँ, लेकिन इन डेज में मैं इलाही रहम की पढ़ रही हूँ ना, तो अच्छा, इसलिए। ओह गुड. तो फिर आपका जवाब ठीक नहीं है. आज मंगल है और मंगल के रोज़ दुख के भेद पढ़े जाते पढ़े हैं. जाते हैं। ठीक. जी, आपसे दूसरा सवाल कैरल, सोच समझ के जवाब देना. जी। किस इंजील में खुदावंद यीशु मसीह के नसबनामा जिनोलॉजी लिखी है? उनके बाप दादा का नाम लिखा हुआ है. उनके बाप दादा का नाम मैथ्यू। मैथ्यू. शाबाश, जवाब ठीक हुआ. मती की इंजील में खुदावंद यीशु मसीह का नसबनामा तफसीलन दर्ज है. शाबाश. आपसे तीसरा सवाल, एक क्लू दूंगा, आपने उससे जवाब ढूंढना है. जी, तैयार? सोचिए. चौथा दिन कोई चीज़ बनाई गई है और उसके बनाने का मकसद है कि ज़मानों और बरसों का हिसाब किताब हो और वो आसमान में फ़िज़ा में मौजूद हैं. सन, मून एंड स्टार्स। सन, मून एंड स्टार्स. शाबाश. 4th डे गॉड हैड क्रिएटेड सन एंड मून. शाबाश, बहुत अच्छे. जवाब ठीक हुआ. अगला सवाल आपसे कि पाकिस्तान में कैथोलिक थियोलॉजी कहाँ पढ़ाई जाती है? उस इंस्टीट्यूट का नाम बताएं जहाँ कैथोलिक थियोलॉजी पढ़ाई जाती है. नहीं, सॉरी, मुझे नहीं चलिए, आता। कोई बात नहीं. उसका नाम है नेशनल कैथोलिक इंस्टीट्यूट ऑफ थियोलॉजी, NCIT. ओके। जब आप थोड़ी सी बड़ी होंगी तो ज़रूर वहाँ से पढ़ाई कीजिए. अब जी। तो ले पर्सन भी वहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं, जी, तो ज़रूर पढ़िएगा. अगला सवाल नहायत आसान सा है. 1 जनवरी को मुकद्दसा मरियम की किस हवाले से ईद मनाई जाती है? वो जीसस की मदर हैं, इस हवाले से। आर यू श्योर? जी, पक्की बात. ठीक है. 1 जनवरी को मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ ईद मनाई जाती है.
चूँकि हम खुदावंद यीशु मसीह को खुदा का बेटा मानते हैं और वो बाप और बेटे में कोई फ़र्क नहीं, जब हम निकाया का अकीदा पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है तीनों का जौहर एक है, इसलिए हम उसे खुदा की माँ मानते हैं। ठीक है, जवाब आपका ठीक तस्लीम होता है। छठा सवाल आपसे नहायत आसान है कि खुदावंद यीशु मसीह ने शमौन रसूल को नाम बदलकर क्या नाम रखा? पतरस। जवाब ठीक हुआ। आपसे 7वां सवाल कि नूह ने कश्ती बनाई, जी। क्या आप हमें बताएंगी कि वो किस लकड़ी की कश्ती बनाई गई थी? कलाम मुकद्दस में वाज़े दर्ज है। जी। सर ऑप्शंस। जी। चलिए आप ये बताइए कि कीकर की लकड़ी थी, संदल की लकड़ी थी, या गोफर की लकड़ी थी, या टीक वुड था? गोफर। जवाब ठीक हुआ। अगला सवाल आपसे ये है कि ईंट और लासा यानी मोर्टर जिससे जोड़ा जाता है सीमेंट, आसमान तक बुलंद एक बिल्डिंग और ज़बानों में इख्तिलाफ, कौन सा वाक़या आपकी जहन में आ रहा है? बाबुल का बुर्ज। जवाब ठीक है, शाबाश। इसका मतलब आप जो है ना वो मल्टीपल चॉइसेस में और वो क्रॉस मैचिंग कॉलम में और ऑप्शन से मिलकर आप जो आप तलाश कर लेती हैं। गुड। इसका मतलब पढ़ाई अच्छा करती है। क्या रिजल्ट्स क्या होते हैं? फर्स्ट आती हूँ। और स्कूल कौन सा है? सेंट जोसेफ्स। चलो ये तो बहुत अच्छा है भाई। चलिए आपसे सवाल नहायत आसान कि पौलुस रसूल का पुराना नाम क्या था? शाउल। जवाब ठीक हुआ। आपसे आखिरी सवाल कि कलाम मुकद्दस में एक कलीसिया, एक जगह का नाम जिक्र किया गया है परगामस। ये परगामस कहाँ पर है? नहीं मालूम? चलिए कोई बात नहीं, तुर्की में है, मौका लगा तो तुर्की ज़रूर जाइए, वहाँ पर देख के आइएगा परगामस। ठीक है, आज भी उसका नाम परगामस तो नहीं परगामा है, लेकिन तुर्की में ज़रूर मौजूद है। अच्छा, थैंक यू कैरल। आपसे हमने 10 सवाल पूछे और थोड़ी देर में हम आपको आपका रिज़ल्ट बता देंगे। शाबाश, आपने बड़ी मेहनत की और मुझे खुशी है कि आपकी उम्र के बच्चे जो है ना अगर यहाँ आएँ, मज़ीद आएँ और इस प्रोग्राम में शिरकत करें। आपने पहला पत्थर फेंका है छोटी क्लास के बच्चों के हवाले से, शाबाश, वेरी गुड, थैंक यू। आपका नाम? विक्टर। कौन से पैरिश से हैं आप? सेंट थॉमस पैरिश से। क्या मसरूफियात हैं आपकी? जैसा कि आपको पता है कि आजकल तो क्वारंटाइन की वजह से हर बंदा ही फारिग ही है, और मैं जॉब करता हूँ, प्राइवेट जॉब करता हूँ प्रोसेसिंग जोन में। मैरिड हैं आप? जी मैं मैरिड हूँ और खुदा का शुक्र है कि 2 बेटे हैं मेरे। ठीक है, तैयारी वगैरह की है इस हवाले से? तैयारी के हवाले से मैं ये कहूँगा कि बचपन से लेकर अब तक तैयारी है, क्योंकि खुदावंद के कलाम को जो भी क्रिश्चियन लोगों के घरों में बच्चे पैदा होते हैं वो पैदाइश से अपने वफात तक कलाम सुनते ही रहते हैं। अगर कुछ सीखना चाहें तो सही है, ना सीखना चाहें तो वो अलग बात है। बस यही मेरी तैयारी है आपके सामने के जब से पैदा हुए तब से अभी तक सुन ही रहे हैं और ज़हन में भी है। नर्वस हैं? थोड़ा बहुत नर्वस हैं, ठीक है। ऑडिशंस का ख्याल कैसे आया? क्योंकि प्रोमो भी थे, टीज़र भी, हर चीज़ थी, एक आइडिया हो चुका था कि इस तरीके के क्वेश्चंस है, किस तरीके से हर चीज़ होगी। ये ऑडिशंस का जो ख्याल है ये क्रेडिट जाता है मेरी वाइफ को, जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है कि मुझे मुतमिन किया, प्रेशराइज भी आप कह ही सकती हैं। तो जी उन्हीं के कहने पे और उन्हीं के ज़्यादा जोर देने पे मैं यहाँ आया हूँ। तो आप अपनी वाइफ को क्यों नहीं लेके आए? असल में बच्चे छोटे हैं तो वो भी तो संभालने और सेपरेट रहते हैं हम लोग। चले, हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं कि आप सेलेक्ट हो जाएं। थैंक यू। हाँ भाई, गुड इवनिंग।
क्या हाल है भाई आपके? जी ठीक, शुक्र है। क्या नाम है आपका? विक्टर नाम, पूरा नाम बताइए। विक्टर विक्टर परवेज। विक्टर परवेज। आपका ताल्लुक सेंट थॉमस पैरिश से? जी, सेंट थॉमस। ऐसा सवाल क्या करते हैं भाई आप? मैं प्राइवेट जॉब करता हूँ। प्राइवेट जॉब करते हैं। कलाम मुक़द्दस पढ़ते हैं? जी पढ़ते हैं। शाबाश। और चर्च में किसी ग्रुप वगैरह से है आपका ताल्लुक? नहीं, पहले थे यूथ ग्रुप में, अच्छा। तो आजकल हमारे इलाके में यूथ का ग्रुप नहीं है, तो इस वजह से नहीं। चलिए कोई बात नहीं। तो आप यकीनन कवानीन से वाकिफ़ ही होंगे जी तकरीबन। कि आपसे 10 सवाल पूछे जाएंगे और हर सवाल के बाद आपके पास 20 सेकंड का वक्त है और आप सोच समझकर जवाब दीजिए। जल्दबाजी का कोई ज़रूरत नहीं, बल्कि वक्त जो है सोचें और फिर उसके बाद जवाब दीजिए। घबरा तो नहीं रहे? नहीं, नो टेंशन। नॉट एट ऑल। चले शाबाश। सेंट थॉमस के हवाले से आपसे एक सवाल बहुत आसान सा कि किस रोज़ फीस्ट मनाते हैं हम सेंट थॉमस की? मुक़द्दस तोमा की। पहला सवाल ही बहुत डिफ़िकल्ट हो। अच्छा यार, हम ये तो हमारे आपके पैरिश के मुरब्बी हैं जी, उनकी तारीख तो याद होनी चाहिए। ठीक है, 4 जुलाई। ठीक है भाई, आपके यहाँ फीस तो मनाई जाती होगी जी। इस हवाले से उसे ज़रूर याद रखिएगा कि उनका बड़ा एहसान है। आज हम मसीही हैं, हमारे यहाँ मसीहत पनप रही है और यह मसीहत फैल चुकी है, तो इसमें मुक़द्दस तोमा रसूल का बड़ा किरदार है। और अगर हम उनके दिन ही भूल जाएं तो मैं समझता हूं कि हम उनके साथ अच्छा नहीं कर रहे। ठीक, चलिए, ये तो आपको पता होगा सेंट थॉमस के लिए कौन सी अलामतें इस्तेमाल की जाती हैं? एक तो ये कि वैसे तो तोमा को शकी कहा जाता है, तोमा रसूल को, और उन्होंने नहीं, कलीसिया उनके में लिए ना अलामतें- हर शागिर्द हर रसूल के लिए जी, जी। अलग-अलग अलामतें निशानात हैं। तो मुक़द्दस तोमा रसूल के लिए कौन से निशानात हैं? मुक़द्दस तोमा के लिए चलिए, आपका वक्त ख़त्म हुआ। मुक़द्दस तोमा के लिए गुनिया और नेज़ा। गुनिया वो जो एल शेप होता है जिससे जी। किसी चीज़ को एंगल सही नापे जाते हैं वो, और नेज़ा जिससे उन्हें शहीद किया गया। भाई, आपसे अगला सवाल कुछ इशारे देता हूँ, उस इशारों से ज़रा मुझे बताइएगा। नहायत आसान सवाल है कि एक मर्द और एक औरत पत्ते और उनसे बनाया गया लिबास, जी। कौन सा वाक़या ज़हन में आता है? बाबा आदम और माई हवा का वाक़या, बाग अदन। बाग अदन में उनका कपड़े बनाना और अपना बरहनापन छुपाना। जी। जवाब आपका ठीक है, शाबाश। आपसे अगला सवाल, चौथा सवाल, जलाल का तीसरा भेद वो हमें बताइए। मुक़द्दसा मरियम की आसमान पर ताजपोशी शायद। जब हम रोज़री पढ़ते हैं तो उसमें जलाल के भेद पढ़े जाते हैं, तो जलाल का तीसरा भेद बताइए। वक्त ख़त्म हुआ। जलाल का तीसरा भेद रूहुल कुद्स का रसूलों पर उतरना। आपका जवाब ठीक नहीं है। कलाम मुक़द्दस से सवाल ये है कि खुदा ने छठे दिन किसे तख्लीक किया? छठे दिन खुदा ने नैयर बनाया था।
सोच समझ के जवाब दीजिए। आपका जवाब गलत हुआ। छठे दिन खुदा ने आदम को बनाया। नैयर चौथे दिन बनाए गए थे। अगला सवाल, सबसे छोटा ज़बूर कौन सा है? ज़बूर 117। ज़बूर 117, जवाब ठीक हुआ। एक नहायत आसान सा सवाल कि कलाम मुक़द्दस में सबसे छोटी आयत कौन सी है? आयत तो नहीं, किताब पता है। अच्छा, चलिए किताब ही बता दें भाई। मलाकी। चलिए, वो आपने एक मालूमात दी। सवाल तो ये था कि सबसे छोटी आयत कौन सी है, तो हम जवाब तो इसका गलत ही तस्वर करेंगे। सबसे छोटी आयत है यूहन्ना 11वें बाब की 35वीं आयत, जीसस वेप्ट। ये वो वाक़या है कि जब लाजर का इंतकाल होता है तो लिखा है कि यसू रो दिया। तो दो अल्फाज पर मुश्तमिल जीसस वेप्ट, कि यसू रोया। तो जवाब ठीक नहीं है। अगला सवाल भाई बहुत आसान सा, 3 बड़े अंबिया के नाम बताइए। कलाम मुक़द्दस में दर्ज 3 बड़े नबियों के नाम बताइए। शाया नबी। जी जी बताइए। शाया, यर्मिया। इर्मिया, दानियल। दानियल, जवाब ठीक है। शाबाश। देखें, सोच कर जवाब देते हैं तो जवाब मिल जाता है। यूहन्ना रसूल की इंजील के बाद कौन सी किताब नए अहदनामे में दर्ज है? माल। कौन सी? रसूलों के माल। रसूलों के अमाल, जवाब ठीक हुआ मेरे भाई। 4 अनाजील हैं जी। मुक़द्दस मत्ती रसूल की इंजील, मुक़द्दस मरकस रसूल की इंजील, मुक़द्दस लूका रसूल की इंजील और मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की इंजील। इन चारों अनाजील में से सबसे पहले कौन सी इंजील लिखी गई? मुक़द्दस मरकज़ की। मुक़द्दस मरकस की इंजील, जवाब ठीक हुआ। विक्टर, आपसे 10 सवाल हम थोड़ी देर में आपको नताइज से आगाह करेंगे। आपका इस प्रोग्राम में आने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू। आपका नाम? एबनर। एबनर, कौन सी क्लास में हो? 5 क्लास में हो। अभी तो क्वारंटाइन है, छुट्टियां चल रही हैं, स्टडी कैसी चल रही है? बहुत अच्छी। अच्छी स्टडी चल रही है। ऑडिशन का ख्याल कैसे आया? जब हमने फेसबुक पे फादर रायन का टीज़र देखा तो थोड़ी सी एक्साइटमेंट हुई कि ऑडिशन देंगे तो शायद पास हो जाएं, तो इसलिए फिर हमने प्रैक्टिस की तो आ गए। अच्छा, मतलब पेपर की तैयारी की है, पास हो जाए। जी, पेपर की भी किया। किसके साथ आए हो यहाँ पे? मैं अपने पेरेंट्स के साथ और मेरी सिस्टर। आपकी फैमिली को मैं इधर बुलाऊँ, फिर आपसे पूछूँ बाकी सवाल आपके? जी ठीक है। ठीक है। गुड इवनिंग मैम। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। कैसे ख्याल आया कि यहाँ पे आना है ऑडिशंस के लिए? हमने फादर राइम का टीज़र देखा था तो उसी से हमारे दिल में भी आया कि हमें जाना चाहिए। जाना चाहिए। इसकी तैयारी आप लोगों ने करवाई है, इसने खुद की? हमने ही करवाई और ख़ुद भी उसको थी, इसलिए कि स्कूल में भी पढ़ाया जाता है रिलीजन, तो कुछ उसमें थी, कुछ हमने करवाई। सर, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, वैसे ये तंग वगैरह करता है घर पे या नहीं? जी, तंग तो ज़ाहिर है, वो छोटे बच्चे तंग करते हैं, तो अच्छा है, मतलब बहुत इंटेलिजेंट है ये। आप में से कोई पार्टिसिपेट कर रहा है इसमें? जी, मैं कर रहा हूँ, और एबनर है, मेरी बेटी है कैरल, हम लोग कर रहे हैं तीनों। चलिए, हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं और आपके भी साथ हैं कि आप क्लियर कर जाओ, ठीक है? बेस्ट ऑफ लक। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। क्या हाल है भाई? ठीक है। क्या नाम आपका? एबनर। एबनर। एबनर, अब्बू का नाम? खुर्रम शहजाद। और आपका पेरिश कौन सा है? सेंट पॉल्स पैरिश। सेंट पॉल्स पेरिश। आपको पता है कि कलाम मुक़द्दस में एबनेर एक शख्सियत थी? जी। वेरी गुड, बाद में सवाल पूछेंगे। ठीक।
چلے پہلے یہی پوچھ لیتے ہیں کہ ابنیر کیوں مشہور تھا کلام مقدس میں؟ ابنیر جو تھا اس کی میں نے تھوڑی سی پریکٹس نہیں کی تھی. نہیں کی؟ چلو ٹھیک ہے، ماما سے پوچھنا کہ انہوں نے آپ کا نام ابنیر کیوں رکھا، وہ آپ کو بتائیں گی. ٹھیک، جی چلو سوال شروع کریں. جی. یہ اس میں آپ کے مقابلے میں شامل نہیں تھا، یہ تو ایسے میں نے آپ سے پوچھ لیا کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا نام کیوں رکھا گیا. اگر کبھی مطلب نہ سمجھ میں آئے تو امی ابو سے ضرور پوچھنا چاہیے کہ امی آپ نے میرا نام یہ کیوں رکھا تھا، جی تاکہ انہیں بھی پتہ ہو کہ ہاں ہم نے کس وجہ سے یہ نام رکھا تھا. ٹھیک، تو آج جا کے ضرور پوچھنا پاپا سے بھی اور ماما سے بھی. جی MCQs کرتے ہیں اسکول میں؟ جی. اچھا، اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس سے کلو مل جاتا ہے، جواب مل جاتا ہے. ٹھیک ہے نا بھائی، آپ سے میں ایسے سوال پوچھوں کلوز دے کر؟ ٹھیک ہے بھائی. جی. سوال یہ ہے کہ ایک بہادر لڑکا جتنا ابنیر آیا نا بھائی مقابلے کے لیے، ایک جنگجو مرد کے سامنے، اور کیٹاپلٹ جو ہے گلیل سے اس نے کسی کو مار دیا ہے. کون ہے وہ بچہ؟ داؤد بادشاہ. داؤد بادشاہ. جواب درست ہوا. اس وقت وہ داؤد ہی تھا، بادشاہ بعد میں بنا تھا، جی. لیکن دیکھا بہادری اور ہمت سے خدا برکت دیتا ہے. شاباش، آپ کا جواب ٹھیک ہوا. سوال پہلا آپ کا ٹھیک ہوا. ایک اور سوال ابنیر آپ سے کہ 7ویں دن خدا نے کیا کیا؟ 7ویں دن خدا نے آرام کیا تھا. آرام کیا تھا. جی. اور 7ویں دن پہ خدا نے برکت دی تھی 7ویں دن کو، کیونکہ اس دن گاڈ نے اپنے سارے کام سے جو ہیں گاڈ فارغ ہوئے تھے اور گاڈ نے اس دن ریسٹ کیا تھا. ویری گڈ. چلو ٹھیک ہے، جواب ٹھیک ہوا. تیسرا سوال آپ سے ابنیر یہ ہے کہ سولومن کے ابو کا نام کیا تھا؟ کنگ سولومن کے ابو کا نام کیا تھا؟ نہیں معلوم؟ اچھا، داؤد کا بیٹا کون تھا؟ داؤد کا بیٹا نہیں، داؤد کا بیٹا داؤد کا بیٹا تو سلیمان تھا. ہاں، تو جب اگر داؤد کا بیٹا سلیمان تو سلیمان کا ابو داؤد. جی. تو جواب غلط ہو گیا آپ کا بھائی. ٹھیک ہے، سوچ کے جواب دینا ہے آپ آج عقل کے ساتھ. ایک اور سوال. بائبل مقدس میں ایک بڑے ہی طاقتور شخص کا ذکر ہے، اور طاقت تھی اس کے بالوں میں. فادر جی آپشن دیں گے؟ آپشن؟ جی. آپشن چلو پوچھ لیتے ہیں. داؤد اور آدم اور سیمسن اور سیمسن. پال. سیمسن. سیمسن. ٹھیک ہے بھائی، جواب ٹھیک ہوا. سیمسن کے بالوں میں طاقت تھی. اگلا سوال، چھٹا سیکرامنٹ کیا ہے؟ سیکرامنٹ میٹریمنی. چھٹا سیکرامنٹ کون سا ہے؟ اچھا چلو سناؤ بھائی، سارے ساتھ کے ساتھ سیکرامنٹ بتائیے. بیپٹزم، پیننس، ہولی یوکرسٹ، کانفرمیشن، ہولی آرڈرز، میٹریمنی. چلو ٹھیک ہے، ویسے ہولی آرڈر ہے. ہولی آرڈرز. ٹھیک باٹی. اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ آدم کی بیگم کا نام کیا تھا؟ ہوا. ہوا. پکی بات ہے؟ جی. چلو ٹھیک ہے، جواب ٹھیک ہوا آپ کا. ایک شخص ایسا ہے جو مچھلی کے پیٹ میں رہا تھا. یونا نبی. کون سا نبی؟ یونا نبی. یونا نبی. جواب آپ کا بالکل ٹھیک ہوا. ایک اور سوال کہ کس نے یوسف کو کہا تھا کہ بچے کا نام یسوع رکھنا؟ فرشتے نے کہا تھا. ٹھیک ہے بھائی، آپ کا جواب ٹھیک ہوا. چلیے پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو تو یہ بھی پتا ہوگا کہ یسوع کا کیا مطلب ہے؟ خدا ہمارے ساتھ.
फिर सोचें। इमैनुअल का मतलब था वो तो यीशु का मतलब था, यीशु का मतलब। चलिए कोई बात नहीं, इमैनुअल का मतलब होता है खुदा हमारे साथ, और यीशु का मतलब है बचाने वाला। जी ठीक है भाई। जी। अगला सवाल, वो कौन सा बच्चा है, लड़का है, उसका नाम बताना है, हैकल में खिदमत भी कर रहा है और 3 बार खुदा ने उसको आवाज़ दी थी। सैमुअल नबी। सैमुअल नबी। ठीक है भाई, जवाब ठीक हुआ। आपसे हमने 10 सवालात पूछे थे, शाबाश, बहुत अच्छे, गुड। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग, क्या हाल है भाई? बिल्कुल ठीक सर। क्या नाम आपका? खुर्रम शहजाद। खुर्रम शहजाद। जी। कहाँ से? सेंट पॉल्स पैरिश, महमूदाबाद। महमूदाबाद से। अच्छा, तो ये जो बच्चे अपने जी जी, वो दोनों मेरी बेटी और बेटा है दोनों। अच्छा, ये तो भी बहुत खुशी की बात है कि आपका पूरा खानदान। शुक्र तो करता हूँ। क्यों नहीं आपकी मिसेज बहन हमारी इस प्रोग्राम वो में आई? असल में थोड़ा सा नर्वस थी। अच्छा। वो ये चाह रही थी कि मतलब साथ में 2 लोग या 3 लोग एक साथ खड़े हो जाएं, तो अकेले उनको थोड़ा सा वो था कि मुश्किल होगा। चलिए, ये तो बहुत खुशी की बात है कि आप खुद भी कलाम मुक़द्दस को जानने के बारे तजस्सुस रखते हैं, जस्तुजू रखते हैं, करते हैं, और अपने ख़ानदान और अपने बच्चों के लिए भी। हमेशा हमें याद रखना चाहिए कि जब निकाह का साक्रामेंट लिया जाता है तो वहाँ वादे करते हैं कि जो औलाद खुदा देगा उनकी कलाम मुक़द्दस और कलीसियाई तालीम के मुताबिक तरबियत करेंगे। तो मुझे खुशी है, खुदा करे कि हमारे सारे वालिदैन इस बात का एहसास करें और ना सिर्फ खुद बल्कि अपने बच्चों को भी कलाम मुक़द्दस से ज़्यादा आगाही दिलाएं। सो गुड न्यूज़ कैथोलिक टीवी के प्रोग्राम आप कितना जानते हैं, पर आपको खुश आमदीद। थैंक यू सर। आप कवानीन से वाकिफ़ ही होंगे कि आपसे 10 सवालात पूछे जाएंगे, और उन 10 सवालात, हर सवाल के बाद आपको 20-20 सेकंड का वक्त मिलेगा सोचने के लिए। सोच समझ कर जवाब दीजिए, और मुझे यकीन है कि आप अपने बच्चों की तरह अच्छा ही खेलेंगे। जी, खुदा ने चाहा तो ज़रूर। बिल्कुल। तैयार हैं खुर्रम भाई? जी सर। सवाल पूछते हैं, नहायत आसान सा। आपको इशारा देते हैं 2 भाई, 2 मुजस्मे, एक मुजस्मा हलाकत का सबब है और दूसरा मुजस्मा बहाली का। आपके ज़हन में कौन सा वाक़या आता है? सोच के जवाब दीजिएगा। नहायत आसान लेकिन लॉजिकल सवाल है। रिपीट कर देंगे सर? हाँ जी, रिपीट कर देता हूँ। 2 भाई हैं, 2 मुजस्मे बनाए गए, एक बरकत का सबब बनता है और एक हलाकत का सबब बनता है। मूसा और हारून जब बियाबान में सांप काट रहा था सबको, तो एक सांप का मुजस्मा बनाया गया कि जो उसकी तरफ देखेगा वो बच जाएगा। और दूसरा मुजस्मा मैं इस वक्त ज़हन में नहीं आ रहा। चलिए, आपका जवाब दुरुस्त मानते हैं। वाक़या ये था कि हारून और मूसा भाई हैं। हारून जब मूसा पहाड़ पर गया, खुदा से बातचीत कर रहे हैं, तो नीचे हारून ने लोगों के कहने पर उनके लिए एक बछड़ा बनाया। ठीक है ना, सुनहरी बछड़ा। जी जी। 2 भाई हैं, 2 मुजस्मे हैं। जी जी। एक के सबब से लानत आ गई, परेशानी आई, और दूसरे के सबब से बहाली। जब बहाली और कहा गया था कि जो इस डसा हुआ सांप पर नजर करेगा वो बच जाएगा। तो जवाब आपका दुरुस्त तस्लीम किया जाता है। थैंक यू। आपसे अगला सवाल, कलाम मुक़द्दस में एक खातून जासूसी के हवाले से मशहूर है, उस खातून का नाम बताएंगे? थोड़ा सा जहन में आ रहा कि हेरोदीस की बीवी जो थी, जिसकी बेटी के कहने पे फिर यूहन्ना के सर को जो है वो मुक़द्दस यूहन्ना के सर को काटा गया। आपका जवाब ठीक नहीं है।
یہ ہے رہاب، یریحو کی خاتون ہے جی جہاں یشوع نے اپنے لوگوں کو بھیجا تاکہ وہاں کا حالات معلوم کر کے آئیں، تو رہاب نے ان کے لیے جاسوسی کی تھی بنی اسرائیل کے لیے، اچھا تو اس لیے وہ خاتون مشہور ہے۔ جی آپ کا جواب غلط ہوا۔ ٹھیک مقدسین سے واقف ہوں گے؟ جی اوکے، ایک مقدس ہیں، وہ نیچرل سائنسز کے مربی پیٹرن مانے جاتے ہیں۔ ہو از دا پیٹرن آف نیچرل سائنسز؟ وچ سینٹ از دا پیٹرن آف نیچرل سائنسز؟ کون سے مقدس ہیں جو فطری علوم کے مربی مانے جاتے ہیں؟ کوئی ہنٹ اگر دے سکیں سر؟ کوئی ہنٹ؟ ہاں، ڈومنیکن تھے، ڈومنیکن جماعت سے ان کا تعلق تھا۔ مقدس آگسٹن؟ مجھے کنفرم نہیں پتا، چلیے بس کوئی ایک بات تکا نہیں، لگا آپ کا رہا۔ جواب ٹھیک نہیں ہے۔ البرٹ دی گریٹ، البرٹ اعظم، اچھا اسے اس کا مربی مانا جاتا ہے۔ جی بھائی یقیناً آپ روزری پڑھتے ہی ہوں گے؟ جی ریگولر تو نہیں، مطلب چرچ میں عبادت سے پہلے جس ٹھیک طرح ہے۔ سے۔ تو نور کے بھید بھی آپ کو معلوم ہوں گے، نور کا پہلا بھید بتا دیے۔ نور کا پہلا بھید دریائے اردن میں خداوند یسوع مسیح کا بپتسمہ لیا۔ ٹھیک ہے بھائی، جی جی چلیے بہت اچھے۔ آپ سے خرم بھائی پانچواں سوال نہایت آسان ہے۔ یہ بتائیے گا کہ فرعون نکو نے الیاکیم بن یوشیا کا نام تبدیل کیا تھا، اور کیا نام رکھا تھا؟ اگر ہم ملوک کی کتاب پڑھیں، جنہیں سلاطین بھی کہتے ہیں دوسرے ترجمے میں، انگریزی میں کنگز کہتے ہیں، تو وہاں فرعون نے الیاکیم بن یوشیا کا نام تبدیل کیا تھا۔ نہیں چلیے ان کا نام بدل کر انہوں نے یویاکیم رکھا تھا۔ بھائی یہ بتائیے، آسان سی بات ہے، جس روز خداوند یسوع مسیح کو ہیکل میں نظر کیا جاتا ہے، مقدس یوسف اور مقدسہ مریم لے کر جاتے ہیں، تو وہاں انہیں دو شخصیتیں ملتی ہیں، وہ کون کون سی تھیں؟ ایک ضعیف کاہن تھے، نام میرے ذہن میں اس وقت نہیں آ رہا، جن کو خدا نے کہا تھا کہ تو جب تک میری نجات کو نہیں دیکھ لے گا تو اس دنیا سے نہیں جائے گا۔ ایک وہ تھے اور ایک ہنا تھی۔ ٹھیک ہے، نام آپ کو نہیں یاد رہا، لیکن ہم بتا دیتے شمعون، تو شمعون اور ہنا۔ ٹھیک ہے، جواب ٹھیک ہے جی، تھینک یو۔ اگلا سوال آپ سے یہ تھا کہ مصریوں پر جو 10ویں آفت آئی تھی وہ کیا تھی؟ نہایت آسان سوال ہے۔ پہلوٹوں کو مارا گیا، پہلوٹوں کو مارا گیا تھا۔ آپ کا جواب بالکل ٹھیک ہے۔ نوح کی کہانی آپ نے یقیناً پڑھی ہوگی۔ جی، انہوں نے کوئی کشتی بنائی تھی، اس کشتی میں کچھ منزلوں کا ذکر ہے کہ اتنی منزلیں بنائی گئی، 3 منزلیں ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کا جواب بالکل ٹھیک ہوا۔ آپ سے ایک سوال یہ ہے، یعقوب رسول کو جو یوحنا کے بھائی ہیں، انہیں انجیل مقدس میں کس ٹائٹل سے، کس خطاب سے پکارا گیا؟ یعقوب بن زبدی۔ نہیں، زبدی تو ان کے ابو کا نام تھا نا، بن زبدی کا مطلب ہے کہ زبدی کا بیٹا۔ جی نہیں، انہیں پسران تند، اچھا ٹھیک ہے، پسران تند کا انہیں ٹائٹل دیا گیا تھا۔ آپ سے 10واں اور آخری سوال، اشارے ہیں، آپ نے اس شہر کا نام بتانا ہے، قدیم ترین شہر، اونچی دیواریں، اور شہر کے گرد طواف کیا جانا، چکر لگایا جانا۔ یروشلم۔ چلیے آپ کو سوچنے کا موقع دیتے ہیں۔
قدیم ترین شہر, اولڈسٹ سٹی, اونچی دیواریں, ایلیویٹڈ والز. بابل. آپ کا جواب غلط ہوا. یرہو شہر. یرہو جسے جریکو بھی کہتے ہیں, دنیا کا قدیم ترین شہر ہے, اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ یہ کوئی 9000 سال قبل از مسیح کا بنا ہوا ہے. شہر کے اوپر پھر شہر, پھر شہر, پھر شہر, پھر شہر, اور یہ کوئی اس کی اونچی اونچی جو ہے نا دیواریں تھیں. اور اس کو جب یوشع لے کر جا رہا تھا اپنی بنی اسرائیل کو, تو خدا نے اس کے لیے حکم کیا دیا کہ اس شہر کے ارد گرد آپ صرف چکر لگائیں, اور 7 دفعہ انہوں نے چکر لگایا تو وہ دیوار جو تھی وہیں پر گر گئی تھی. تو یہ بڑا مشہور واقعہ ہے یوشوا کے حوالے سے. تو یروہو وہ شہر تھا. تو آپ کا جواب ٹھیک نہیں ہے بھائی. بہرکیف آپ نے اور آپ کے خاندان نے اچھا کھیلا. تھینک یو. خوشی ہے, انتظار کیجیے جی رزلٹ کے لیے. تھینک یو. بھائی خرم, وکٹر, رومیلا, کیرول اور ایبنیر, ایک بار پھر آپ کو اس میدان میں خوش آمدید. خوشی ہے کہ آپ لوگ آئے, اور خاص طور پر آج اس بات سے بھی خوشی ہے کہ چھوٹے بچے بھی ہمارے درمیان موجود ہیں, بڑے بھی موجود اور چھوٹے بھی, اور مختلف پیرشز نے, 3 مختلف پیرشز کے نمائندوں نے یہاں پر آ کر پروگرام میں حصہ لیا. پیشتر اس کے کہ ہم نتائج کا اعلان کریں, آپ سے ہم رائے جاننا چاہیں گے. آپ ہر ایک اپنی اپنی رائے ضرور پیش کریں کہ آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا, یہاں آپ کیوں آئے, اور آگے آپ کے ذہن میں کیا خیالات آتے ہیں. پروگرام تو یقیناً بہت اچھا ہے, اور گڈ نیوز کی جو پوری ٹیم ہے اس کو میں مطلب ایک تو تھینک یو کہنا چاہوں گا, اور ان کو مبارکباد بھی دینا چاہوں گا کہ اتنا اچھا پروگرام انہوں نے ارینج کیا ہے, کہ جس میں ہم آ کے بہت ساری چیزیں سیکھتے ہیں. جیسے بہت سارے کویشچنز جو میں نے دیکھے, آڈیشنز بھی اور جو دوسری ایپیسوڈز بھی دیکھی ہیں, اس میں جو کویشچنز پوچھے گئے وہ مطلب ہمیں بعض اوقات پتہ ہی نہیں ہوتا. ہمیں جواب بھی پتہ ہوتا ہے, بٹ جب وہ سوال کیا جاتا ہے تو وہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کہاں پہ تھا اور کس طرح سے تھا. لیکن جب ہم ایسے پروگرامز کو دیکھتے ہیں تو اور زیادہ ہمارے اندر ایک جستجو اور ایک لگن پیدا ہوتی ہے کہ ہمیں کلام کو سیکھنا ہے اور اس کو پڑھنا ہے اور سمجھ کے پڑھنا ہے, اور اس انداز میں پڑھنا ہے جس طرح سے وہ کویشچنز اور ساری چیزیں ڈیزائن کی گئی ہیں, تاکہ ہمارا جو ہم مطلب اس سے نالج لے سکیں, اسے سیکھ سکیں, اور پھر ان چیزوں کو اپنے اس میں زندگی میں بھی عمل میں لا سکیں. تو بہت اچھا پروگرام ہے یہ, اور گڈ نیوز کی بہت اچھی خدا ان کو برکت دے, اور خدا ان کے ساتھ ہو کہ یہ آگے اس کو اور چلائیں, اور اس کے علاوہ اور بھی جو پروگرامز ان کے مائنڈ میں ہیں وہ ان میں بھی کامیابی خدا ان کو عطا کرے. ٹھیک, تھینک یو. بھائی وکٹر, آپ کیا کہتے ہیں؟ جی, پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا گڈ نیوز چینل کا, کہ جنہوں نے ہمیں ایسا پلیٹ فارم مہیا کیا ہے کہ ہم سب یہاں اکٹھے ہو کر کچھ سیکھ سکیں, اور ہمیں دیکھ کر لوگ بھی کچھ سیکھ سکیں. جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ کوئی اور پروگرام ہوتا ہے اس مسیحی پروگرام کے علاوہ, تو ہمارے لوگ بہت زیادہ جاتے وہاں پہ, لیکن اپنی مسیحیت کے بارے میں اور کلام کے بارے میں بے غوری کر رہے ہیں ہم لوگ. تو ضرورت یہ ہے کہ اگر ہمیں ایک پلیٹ فارم مہیا کیا گیا ہے تو ہم اس سے فائدہ اٹھائیں, خداوند کا کلام سیکھیں, جو کہ نہ اس زندگی میں بلکہ موت کے بعد بھی ہمارے کام آئے گا. تھینک یو گڈ نیوز, تھینک یو. جی, آپ کیا سمجھتی ہیں اور کیا رائے دیں گی؟ سب سے پہلے تو تھینک یو گڈ نیوز کے لیے, گڈ نیوز چینل کے لیے. سب سے پہلے جانا چاہوں گی فادر آرتھر کی طرف, جنہوں نے یہ پلیٹ فارم شروع کیا, اور پھر ساری ذمہ داری فادر عامر کو دی ہے. تو بہت خوشی ہوتی ہے کہ جب ہمارے ریلیجیس چینل جب ہمیں دیکھنے کا موقع ملتا ہے, اسپیشلی گڈ نیوز چینل ہو گیا, آگاہی نیوز سے ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. تو یہ ایک اچھی کاوش ہے, ایک اچھی کوشش ہے کہ جس میں ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو مل رہی ہیں. بائبل مقدس ہم بہت مرتبہ پڑھتے ہیں, اور پڑھ کے بس اس کو سرسری طور سے پڑھا اور بس جلدی سے بس 2 آیتیں پڑھی اور رکھ دیا, لیکن سیکھنے کا موقع نہیں مل رہا تھا, جاننے کا موقع نہیں مل رہا تھا. تو اب اس پروگرام کے وسیلے سے ہم نے بہت کچھ جانا ہے, اور یہ یہاں ختم نہیں ہوا, یہ ابھی اور اب اس کے لیے جو ہے ہمیں اور کوشش کرنی ہے اور سیکھنا ہے, اور صرف اپنے تک محدود نہیں رکھنا, اپنے بچوں کو بھی اور دوسرے جو لوگ جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی میں یہی کہنا چاہوں گی کہ وہ بھی پلیز اس پروگرام میں آئیں, پارٹیسپیٹ کریں, کلام مقدس کو پڑھیں.
اور تھینک یو آپ سب کا، آپ کا تھینک یو اور پوری ٹیم کے لیے، اور خدا آپ سب کو بہت برکت دے، اور آپ اسی طریقے سے جو ہے وہ اسی طرح کے پروگرام جو ہے وہ کرتے رہے ہیں، اور ہمارے لیے جو ہے وہ ہماری رہنمائی کے لیے کوشش کرتے رہیں. تھینک یو. ہاں بھائی کیرل. میں گڈ نیوز چینل کا تھینکس کرنا چاہوں گی کہ انہوں نے مجھے چانس دیا کہ میں اس پروگرام میں آؤں، اور میں چلیے ٹھیک ہے، اتنا ہی کافی ہے. ابنیر کیا کہتے ہیں؟ میں گڈ نیوز چینل کا تھینک یو کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے مجھے چانس دیا کہ میں اتنے اچھے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کروں، اور مجھے آج کے پروگرام سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. تھینک یو. اچھا، واہ بھائی واہ، یہ تو بہت اچھی بات ہے. چلیے، تو آپ سب جانتے ہیں کہ دوڑ میں دوڑتے تو سبھی ہیں، لیکن جیتتا کوئی ایک ہے. تو صاحب خرم بھائی، آپ نے، وکٹر، رومیلا، کیرل اور ابنیر، آپ سب نے اپنے تئیں پوری کوشش کی کہ زیادہ اچھے جواب دے سکیں، درست جوابات دے سکیں. تو رزلٹ کچھ یوں کہتا ہے، آپ کون ہو سکتا ہے؟ وہی جس کے جوابات ٹھیک ہیں. تو کیرل، آپ سامنے آئیے. ہمیں خوشی ہے کہ آپ نے ان سب سے زیادہ درست جوابات دیے، اس لیے آج آپ اس کوالیفائنگ راؤنڈ میں ون کر چکی ہیں، جیت چکی ہیں، اور آپ ہاٹ سیٹ کے لیے حقدار ہیں. آپ جس کوالیفائنگ راؤنڈ میں ان سے کم نمبر لیں، آپ دل چھوٹا نہ کریں، دوبارہ آ جائیے. گڈ نیوز کے دروازے آپ کے لیے ہمیشہ کھلے رہیں گے. اگلی مرتبہ آئیے تیاری کے ساتھ، اور اس ہاٹ سیٹ کے لیے ضرور آئیے گا. بہت شکریہ. کیرل، آپ کو بہت مبارک. شاباش. بھائیوں اور بہنوں، آپ سب جو گڈ نیوز کیتھولک ٹی وی کا یہ پروگرام آپ کتنا جانتے ہیں، بڑے غور سے دیکھتے ہیں، ہم آپ کے ممنون اور شکر گزار ہیں. آپ کے ان تمام کمنٹس کے بارے جو آپ ہمیں لکھتے ہیں، آپ کے سارے شیئرز، آپ کی ساری پسندیدگی کا بہت شکریہ. بہت سے سوالات پوچھے جاتے ہیں کہ کس طرح ہم اس پروگرام میں آ سکتے ہیں، کیسے تیاری کر سکتے ہیں. تو آج میں تھوڑی سی آپ کی رہنمائی کروں گا. آپ جو اس پروگرام میں شریک ہونا چاہتے ہیں، آپ کو چند کتابیں بتاتا ہوں، ان سے آپ مدد لے سکتے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں میرے ہاتھ میں یہ کتاب ہے، نوجوان پوچھتے ہیں. یہ کتاب ڈاٹر آف سینٹ پالس دختران پولوس کی چھاپی ہوئی ہے. اس سے مدد لی جا سکتی ہے. اس میں مختلف عنوانات ہیں، جس میں زندگی، خاندان، مذہب، کیتھولک کلیسیا، ان ساری باتوں کے بارے. اسی طرح ایک اور کتاب بائبل کوئز، یہ دیکھیے بائبل کوئز. اسی سلسلے کی دوسری کتاب بائبل کوئز، اس سے آپ مدد لے سکتے ہیں. اسی طرح ایک اور بائبل کوئز. یہ بائبل کوئز کے نام سے 3 کتابیں ہیں جو ایک سیریز پر مشتمل ہے. اس سلسلے میں 3 کتابیں ہیں، پہلی، دوسری اور تیسری. آپ انہیں پڑھ کر ہمارے اس پروگرام میں آ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کوئز آن کیتھولک تھیمز، اس کتاب سے بھی استفادہ کریں. یہ ساری کتابیں دختران پولوس کی چھاپی ہوئی ہیں. مقدس پولوس رسول، جنہیں آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے غیر قوموں میں، غیر اقوام میں جا کے خدا کا کلام پہنچایا. تو ہماری کچھ بہنیں راہبات ہیں جو اپنے آپ کو دختران پولوس کہتی ہیں، یعنی پولوس کی بیٹیاں، اور وہ بڑی ذمہ داری سے اس خدمت کو انجام دیتی ہیں. وہ ابلاغیات کے ذریعے، کتابوں، CDs وغیرہ کے ذریعے خدا کے کلام کو غیر اقوام تک پہنچاتی ہیں. سو آپ جو اس پروگرام میں شرکت کرنا چاہتے ہیں، ان کتب سے استفادہ کر سکتے ہیں. ایک بار پھر آپ سے درخواست کہ اس پروگرام کو دیکھتے رہیے اور اپنی رائے ہمیں ضرور دیں. اپنے مفید مشوروں سے بھی ہمیں آگاہ کریں. ہم آپ کے منتظر رہیں گے. شکریہ.